बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक ने अपने नेक बंदों के लिए वो चीज़ें तैयार की हैं जो किसी आँख ने देखी, ना किसी कान ने सुनी, ना किसी दिल में आई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला हर रात के आखिरी हिस्से में दुनियावी आसमान पर तशरीफ़ लाते हैं और फरमाते हैं, है कोई जो दुआ करे और मैं कबूल करूं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो, दाएं हाथ से खाया करो और बर्तन में वहां से खाया करो जो जगह तुझसे ज्यादा नजदीक हो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे कई नाम हैं, मैं मोहम्मद हूँ, मैं अहमद हूँ, मैं माही हूँ, जिसके जरिए अल्लाह पाक कुफर को मिटाता है। मैं हाशिर हूँ, अल्लाह पाक सबको हशर में मेरे बाद जमा करेगा। मैं आकिब हूँ, तमाम अंबिया के बाद आने वाला, यानी खातमुन नबीन। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह पाक से ये दुआ मांगो, ऐ अल्लाह तू मेरी मग़फ़िरत कर दे, तू मुझ पर रहम कर, मुझे हदायत पर साबित कदम रख, तू मुझे रिज़्क़ अता कर और तू मुझे आफियत नसीब कर। आमीन। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम कहोगे अल्लाह मरज़ुकनी, ए अल्लाह मुझे रिज़्क़ अता फरमा, तो अल्लाह ताला फरमाएगा, मैंने रिज़्क़ दे दिया। मस्जिद की पहली सफ में अगर कोई गरीब बैठ जाए तो उसे वहां से उठाने की जरूरत किसी बादशाह या हुक्मरान में नहीं। ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स पर कर्ज हो और वो अदा करने की नीयत रखता हो तो उसके साथ अल्लाह पाक की तरफ से मदद हो जाती है और अल्लाह ताला उसके लिए रिज़्क़ का ज़रिया बना देता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला उस शख्स के लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देता है जो इल्म के रास्ते पर चलता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक इस तरह चमक उठता गोया चांद का टुकड़ा हो। सुभान अल्लाह। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में सबसे ज़्यादा महबूब अल्लाह ताला के यहाँ वो शख्स है जो लोगों को सबसे ज़्यादा नफ़ा देने वाला है, और अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल वो खुशी है जो मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान को दे। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालो, अल्लाह पाक के हुज़ूर सच्ची तौबा करो, उम्मीद है कि तुम्हारा रब तुम्हारे गुनाह मिटा देगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी इस मस्जिद यानी मस्जिद नबवी में एक नमाज दीगर मस्जिदों में 1000 नमाजों से अफजल है सिवाय मस्जिदुल हराम। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह शाम मुझ पर 10 बार दुरूद शरीफ पढ़ेगा, रोज़े क़यामत मेरी शफाअत उसे पहुँच कर रहेगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग सफ़ेद रोशन था, पसीना मुबारक की बूंद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक पर नजर आती जैसे मोती। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नवाफिल अपने घर में अदा करे, अल्लाह पाक उसके घर में बरकत नाजिल फरमाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम तिजारत किया करो क्योंकि रिज़्क़ के 10 हिस्सों में से 9 हिस्से तिजारत। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखार इंसान को गुनाहों से ऐसे पाक करता है जैसे भट्टी लोहे को जंग से साफ करती है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स मोमिन नहीं जो खुद पेट भरकर खाए और उसका पड़ोसी भूखा रहे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की तो उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने मुझसे मोहब्बत की तो वो जन्नत में मेरे साथ होगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर बंदे को अल्लाह ताला का पैगाम है कि ए इब्ने आदम, तू मेरे ज़रूरतमंद बंदों पर अपनी कमाई खर्च कर, मैं अपने खजाने से तुझको देता रहूंगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कामयाब वो शख्स है जिसे उसकी ज़रूरत के मुताबिक रिस्क दिया गया और जो कुछ अल्लाह ने दिया उस पर राज़ी हो गया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमाल या अमल में सबसे अफजल अमल नमाज अपने वक्त पर पढ़ना और वालिदैन के साथ नेकी करना है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमजम का पानी जिस मकसद से पिया जाए, अल्लाह ताला वो मकसद पूरा फरमा देता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह पाक के रास्ते में कोई चीज़ खर्च करे तो उसके लिए वह चीज़ 700 गुना तक बढ़ाकर लिखी जाती है।
قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے اللہ ہی ہے جو اپنے بندوں میں سے جس کا چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے اور جس کا چاہتا ہے تنگ کرتا ہے، یقیناً اللہ پاک ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص دن کے اول حصے میں سورہ یاسین پڑھ لیتا ہے اس کے پورے دن کی ضروریات پوری کر دی جاتی ہیں۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ پاک ایسا ہے کہ کوئی معبود نہیں ہے مگر وہی وہ زندہ ہے قائم رکھنے والا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پریشان حال کی مدد کرو اور راستہ بھول جانے والے کی رہنمائی کرو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک نے کوئی بیماری نہیں اتاری مگر اس کی شفا بھی اتاری ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر چیز کی ایک بلندی ہے اور قرآن کی بلندی سورۃ بقرہ ہے، اس میں ایک آیت ہے جو قرآن کی تمام آیتوں کی سردار ہے اور وہ آیت الکرسی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے لوگو اللہ سے توبہ کرو اور اسے معافی مانگو کیونکہ میں اللہ پاک سے ہر دن 100 مرتبہ توبہ اور استغفار کرتا ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بہترین اجر والا صدقہ یہ ہے کہ تم تندرستی اور توانائی ہوتے ہوئے اس وقت صدقہ کرو کہ جب خود تمہیں بھی مال کی حرص ہو، تنگ دستی کا ڈر ہو اور خوشحالی کی جستجو ہو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم اپنے بستر پر لیٹنے لگو تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، پھر صبح تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہاری حفاظت کرنے والا ایک فرشتہ مقرر ہو جائے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز فجر باجماعت ادا کرنا ساری رات بھر قیام کرنے سے افضل ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں حوض کوثر پر تمہارا امیر سما ہوں اور تم سے آگے جا کے تمہاری پیاس کا انتظام کرنے والا ہوں، جو میرے پاس پہنچے گا وہ آب کوثر سے پیے گا اور جو اس کو پی لے گا پھر کبھی وہ پیاس میں مبتلا نہ ہوگا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ میں اپنی امت کو مشقت میں ڈال دوں گا تو میں انہیں ہر نماز کے وقت مسواک کا حکم دیتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو اپنے بھائی کی مدد کرنے کی طاقت رکھتا ہو اور وہ اس کی پوشیدہ مدد کرے تو اللہ پاک دنیا و آخرت میں اس کی مدد فرمائے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روشن رات اور روشن دن یعنی جمعے کی رات اور جمعے کے دن اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجا کرو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کھجور کو ناشتے میں کھاؤ تاکہ تمہارے اندرونی جراثیم کا خاتمہ ہو جائے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو دل کا صاف اور زبان کا سچا ہو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر امت کے لیے کوئی خاص آزمائش ہوتی ہے اور میری امت کی خاص آزمائش مال ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب کسی شخص کا لقمہ نیچے گر جائے تو اس سے مٹی صاف کر کے اللہ پاک کا نام لے کر کھا لینا چاہیے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم اذان سنو تو جس طرح مؤذن کہتا ہے اسی طرح تم بھی کہو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب بندہ اللہ پاک کا قرب حاصل کر لیتا ہے تو وہ بندے کا سننے والا، دیکھنے والا اور پکڑنے والا بن جاتا ہے۔ نماز نیند سے بہتر ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سوال کرنے سے پہلے سلام کہو، اگر کوئی سلام کرنے سے پہلے تم سے سوال کرے تو اسے جواب نہ دو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا طہارت نصف ایمان ہے، الحمدللہ میزان یعنی نیکیوں کے پلڑے کو بھی بھر دیتا ہے، اور لا الہ الا اللہ اور اللہ اکبر کہنا آسمان اور زمین میں موجود خلا کو بھر دیتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن کسی بندے کے قدم اس وقت تک اپنی جگہ پر برقرار رہیں گے جب تک اس سے اس کی زندگی کے بارے میں سوال نہ کیا جائے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آسمانوں اور زمین کی بادشاہی کا مالک اللہ ہی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے قیامت کے دن میری امت کی پیشانی سجدے سے اور ہاتھ پاؤں وضو سے چمک رہے ہوں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے مسجد کی تعمیر کی جس میں اللہ پاک کا ذکر کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر تیار کرے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس شخص نے ایمان کا مزہ چکھ لیا
جو اللہ پاک کو رب مان کر، اسلام کو دین مان کر اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیغمبر مان کر راضی اور مطمئن ہو گیا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مزدور کو اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے مزدوری دے دو۔